अस्सलाम वालेकुम चिल्ड्रन, कैसे हैं आप लोग? जी माशाल्लाह माशाल्लाह, आप लोगों ने स्टोरी अच्छे से सुनी और आपने पता किया कि मदद हमें किसकी दरकार होती है। जी, मदद हमें अल्लाह ताला की चाहिए हर काम में, और मदद को हम नुसरत भी कहते हैं अरबी में। अल्लाह ताला की मदद से हम तमाम दुनिया के हर काम को करते हैं। हत्ता कि हमने ये एक पेंसिल भी उठानी है तो ये हम अल्लाह ताला की मदद से उठा रहे हैं। अल्लाह ताला ने हमें ताकत दी कि हम चलते हैं, फिरते हैं, बात करते हैं, पहनते हैं, खाते हैं, पीते हैं। ये तमाम चीज़ें अल्लाह ताला की अता करदा हैं। आज हम क्या करने वाले हैं? जी, आज हम अल्लाह की मदद से अपने चैप्टर नंबर 4 की रीडिंग करने वाले हैं। जी माशाल्लाह, आप तो रीडिंग खुद से कर सकते हैं, लेकिन कुछ नए अल्फाज हैं, इसकी वजह से हम रीडिंग एक दफ़ा पढ़ते हैं और हम अपने सबक को अच्छी तरीके से पढ़ लेते हैं। ये देखिए, हमारा सफ़ा नंबर 16 और सफ़ा नंबर 17 है। आइए, इसमें सबक नंबर 4 है, उसकी रीडिंग करते हैं। ये लिखा है मदद, मदद। आइए पढ़ते हैं। हुज़ैफ़ा ने सवाल किया, यहाँ तक तो सब समझ में आ गया है कि पहले अल्लाह ने हमें बनाया, शक्ल दी और फिर ताकत देने के बाद सीधा रास्ता बता दिया और इस रास्ते पर चलने के लिए हमें रहनुमा कुरान और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अता किए। इसके बाद क्या किया? खिज़र ने जवाब दिया, इन तमाम ताकतों की मौजूदगी के बावजूद इंसान को अपने काम करने के लिए अल्लाह की मदद की ज़रूरत रहती है, और जब भी अच्छे मकसद के लिए अपनी ताकत इस्तेमाल करता है, अल्लाह उसकी मदद करता है। हुज़ैफ़ा की समझ में पूरी बात नहीं आई। उसने पूछा, आप किसी मिसाल से समझा सकते हैं? खिज़र ने कहा, ज़रूर, मगर ज़रा मेरे एक सवाल का जवाब तो देना। क्या तुम खाए पिए बगैर ज़िंदा रह सकते हो? बिल्कुल नहीं, हुज़ैफ़ा ने जवाब दिया। खिज़र ने हुज़ैफ़ा से सवाल किया, और आज तुमने क्या खाया है? हुज़ैफ़ा ने थोड़ा सोचकर जवाब दिया, मैंने खाने में रोटी, सलाद, चिप्स, मुर्गी, दूध और गोश्त वग़ैरह खा कर आया हूँ। खिज़र ने सवाल किया, तो तुम्हें अपनी ग़िज़ा के लिए सब्ज़ियों और जानवरों के गोश्त की ज़रूरत पड़ती है? सब्ज़ियाँ ज़्यादा अहम हैं, तुम्हें मालूम है क्यों? जी, मैंने आपके सवाल का जवाब अपनी साइंस की किताब में पढ़ा था। सब्ज़ियाँ ज़्यादा अहम इसलिए हैं कि जानवरों और इंसान दोनों ही उन्हें खाते हैं। हुज़ैफ़ा ने बड़े एतमाद से जवाब दिया। खिज़र ने सर हिलाकर कहा,
بالکل ٹھیک. اور انسان اللہ تعالیٰ کی طرف سے دی گئی طاقت سے سبزیاں اگاتے ہیں، مگر اللہ کی مدد کے بغیر ایسا ممکن نہیں. یعنی انسان کے پاس طاقت اور رہنمائی ہو، پھر بھی اسے اللہ کی مدد کی ضرورت ہوگی. چاہے اسے ایک ننھا سا پودا پودینے کا پودا ہی کیوں نہ لگانا ہو. چلڈرن، یہ ہمارا پیج ہے 17، صفحہ نمبر 17. یہ لکھا ہے پانی میرے دوست. پانی میرے دوست. آئیے پڑھتے ہیں. انسان کے پاس ہر چیز اگانے کی طاقت ہے. انسان کے قبضے میں بیج، کھاد، ٹریکٹر وغیرہ سب کچھ ہے. اسے اس کے مناسب وقت کا بھی علم ہے. جب بیج بونا چاہیے، پھر اسے اللہ کی مدد کی ضرورت کیوں پڑتی ہے؟ اس کا جواب ہے پانی میرے دوست. خضر جواب دے کر جھکے اور اپنا ہاتھ تیز بہتے ہوئے پانی میں ڈال دیا. تمہیں تازہ اور میٹھے پانی کی ضرورت ہوگی پودے اگانے کے لیے، لیکن میٹھا پانی بہت تھوڑا ہے. ویسے تو زمین پر 2/3 پانی موجود ہے، مگر وہ سارا نمکین ہے. اسی وجہ سے وہ سبزیاں اگانے کے لیے بیکار ہے. انسان کو اللہ کی مدد کی ضرورت پڑتی ہے میٹھا پانی تلاش کرنے کے لیے، تاکہ وہ پودے اگا سکے. یہ کہہ کر خضر نے اپنی چادر سے ایک پلاسٹک کا ٹکڑا نکالا اور اسے زمین پر بچھا دیا. پھر انہوں نے اسے اپنے ہاتھ سے چھوا تو وہ پلاسٹک، جو کہ دراصل کمپیوٹر اسکرین تھا، روشن ہو گیا. ہمیں کوئی کسان دکھاؤ. خضر نے کمپیوٹر کو حکم دیا. پلک جھپکتے ہی اسکرین پر ایک آدمی کی تصویر نظر آئی، جو ایک بنجر کھیت میں درخت کے نیچے بیٹھا تھا. خضر نے اس کسان کے بارے میں بتاتے ہوئے کہا، 5 دن پہلے اس نے اپنے کھیت میں بیج بوئے تھے. پورے خاندان کے پاس جو کچھ تھا اس نے کھاد اور بیج کی خریداری میں لگا دیا تھا. اب اگر اللہ کی مدد بارش کی صورت میں نہ آئی تو یہ سب کچھ برباد ہو جائے گا. کسان پودے اگانے کے لیے پانی کا محتاج ہے، جو اللہ کی مدد سے ہی اس تک پہنچتا ہے. اوکے، ہم نے یہاں پر اپنے چیپٹر 4 کی ریڈنگ کمپلیٹ کی. دیکھا آپ نے، کسان نے اپنا سب کچھ داؤ پہ لگا دیا، اپنے بیج میں، اپنے ٹریکٹر اور اپنی زمین کی تیاری کے لیے. اب وہ کیا انتظار کر رہا ہے؟ اللہ کی مدد کا انتظار کر رہا ہے. اچھا جی، اور ہم کیا کرنے والے ہیں؟ ہم کسان کے لیے دعا کرنے والے ہیں
کہ اللہ کی مدد اچھے سے آ جائے اور کسان کی فصل اچھی ہو۔ ٹھیک ہے بچوں، آپ کیا کریں گے؟ آپ یہ کریں گے کہ اس سبق کی ریڈنگ کریں گے اور اپنے ٹیچر کو وائس میسج پر ریڈ کر کے سنائیں گے۔ ٹھیک ہے، خاموش مطالعہ اور بلند خوانی کے ذریعے ہی ہم ریڈنگ کرتے ہیں نا۔ ٹھیک ہے، اگلی کلاس میں ملیں گے۔ اللہ حافظ۔